बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 28 मई का दिन पाकिस्तान की कौमी तारीख का बहुत बड़ा दिन है। इस बेमिसाल दिन की मुनासबत से कौम ने इस अजीम दिन को यौम तकबीर के नाम से मंसूब किया है। पाकिस्तान जो अपने क़याम से मजबूत दिफा का ख्वाब देखता आ रहा था, इस दिन इसे ताबीर मिल गई। 28 मई यौम तकबीर के तौर पर पाकिस्तान में मनाया जाता है और 14 अगस्त 1947 के बाद ये दूसरा कौमी दिन है, क्योंकि 14 अगस्त को पाकिस्तान बना था। 28 मई को पाकिस्तान ने अपनी बका की जंग जीती थी। ये दोनों दिन पाकिस्तान के सबसे तारीखी अहमियत के हामिल हैं। नाज़रीन, कौमों की जिंदगी में बाज लम्हात इतने मुनफरिद और अहम और तारीखी होते हैं कि इन लम्हों की अहमियत और हैसियत का मुकाबला कई सदियां भी मिलकर नहीं कर सकती। ये मुनफरिद कीमती लम्हात तारीख का दरअसल वो हसास मोड़ होते हैं जहां कौम अपने लिए इज्जत और वकार, गुरूर और हिकमत, जिल्लत और रुसवाई या गुलाम और महकूमी में से एक रास्ता चुन लेती है। बुज़दिल, डरपूक, इब्नुल वक्त, गुलाम ज़हनियत के लोग इन तारीख साज लम्हात की कदर नहीं जानते और ना ही इनके दिलो दिमाग में किसी चैलेंज को कबूल करते हैं, और नतीजतन ऐसी कौमें गुलाम रह जाती हैं और तरक्की याफ्ता ममालिक की सफ में कभी खड़ी नहीं हो सकती। फिर ऐसी कौमों पर एक ऐसा वक्त भी आता है जब ये माजी के गर्द में खोकर तारीख के बोसीदा किताबों का हिस्सा बन जाते हैं। पाकिस्तानी कौम गैरत और मुल्की सालमियत पर मर मिटने वाली कौम है। ये एक जिंदा कौम है और अपने हीरोज को हमेशा याद रखने और इनकी खिदमात को सराहने वाली कौम है। दुश्मन ने जब भी ललकारा, इस कौम के गयूर और बहादुर सपूतों ने अपनी जानों की परवाह न करते हुए दुश्मन को नाकू चने चबवाए। 1965 की जंग में पाक फौज के जवानों का जज्बा दीदनी था जब उन्होंने अपने जिस्मों से बम बांधकर भारत के कई टैंक तबाह किए और भारतीय सुरमाओं को वासिले जहन्नम किया। 1947 को दुनिया के नक्शे पर उभरने वाली इस्लामी सल्तनत, जिसको मदीना सानी भी कहते हैं, ये पहला इस्लामी मुल्क है जिसके पास अपनी सरहदों की हिफाजत के लिए और दुश्मन की आंख में आंख डालकर बात करने और किसी भी जारहियत का जवाब देने की सलाहियत मौजूद है। पाकिस्तान जब से आजाद हुआ, हमसाया मुल्क भारत ने इसे नुकसान पहुंचाने में कभी कोई कसर नहीं छोड़ी। वो अपनी जारहाना हरकतों से बाज नहीं आया और हर वक्त नुकसान पहुंचाने के लिए कोई ना कोई हिकमत अमली अभी तक अपनाए हुए है। 1974 में भारत ने पाकिस्तान को डराने और धमकाने के लिए एटमी धमाके किए और हर सतह पर पाकिस्तान को धमकी आमेज लहजे का इस्तेमाल भी शुरू कर दिया। दुश्मन का ख्याल था कि वो धमाके करके पाकिस्तान को डरा धमका देगा, इसकी इस बुज़दिलाना हरकत से पाकिस्तान डर जाएगा और यूं वो अपने आप को एटमी सुपर पावर कहलाएगा। उस वक्त के निडर और बहादुर वजीर आजम जुल्फकार अली भुट्टो ने मुल्क की दिफा को मजबूत बनाने के लिए इससे पाकिस्तान को एटमी कुव्वत बनाने का फैसला किया और इस काम का आगाज भी हो गया। जब हिंदुस्तान ने एटमी धमाकों का फैसला कर लिया तो पाकिस्तान इस बात पर मजबूर हो गया कि वो अपने एटमी प्रोग्राम को तेजी से फरोग दे। एटम बम बनाना कोई आसान काम नहीं था। दुनिया की कोई भी ताकत, खा आपके कितने करीब क्यों न हो, किसी भी किस्म के एटमी प्रोग्राम में आपका साथ हरगिज नहीं देती, क्योंकि हर मुल्क एटमी अदम फैलाओ तंजीम के तहत पाबंद होता है। 7 साल की दिन रात मेहनत और कोशिशों के बाद मई 1983 में यानी 1983 में पाकिस्तान ने अपना पहला कोल्ड टेस्ट करके इस बात को यकीनी बनाया कि पाकिस्तान एक एटमी ताकत है। मुझे कायदे आजम के वो तारीखी अल्फाज याद आ रहे हैं जब उन्होंने अपनी एक तकरीर में कहा था, पाकिस्तान की हिफाजत के लिए मैं तन्हा लड़ूंगा जब तक मेरे जिस्म में खून का एक कतरा बाकी है। मुझे आपसे भी यही कहना है कि आपको पाकिस्तान की हिफाजत के लिए जंग लड़नी पड़े तो किसी सूरत हथियार न डालें, सहराओं, मैदानों, जंगलों और समुद्रों में जंग जारी रखें। जिस वक्त पाकिस्तान ने एटम बम का कोल्ड टेस्ट किया, इस वक्त दुनिया में एटमी तजर्बात पर पाबंदी लगाने की कोशिशें तेज कर दी गई थी
اور پاکستان کی حکومت نے ایٹمی ٹیسٹ کرنا ایک بہت بڑا چیلنج اور بہادری کا کام تھا۔ مئی 1998 میں ہندوستان نے ایک بار پھر راجستھان کے علاقے میں ایٹمی تجربات کرنے کا فیصلہ اس کی خام خیالی تھی کہ وہ ایک عالمی سپر پاور بننے جا رہا ہے۔ 13 مئی 1998 ہندوستان نے 5 ایٹمی دھماکے کیے۔ پاکستان ان دھماکوں کا جواب دینے کا بہت شدت سے انتظار کر رہا تھا۔ 14 مئی 1998 کو ڈیفنس کمیٹی آف دی کیبنٹ کا اجلاس وزیر اعظم کی سربراہی میں ہوا اور اس میں فیصلہ کیا گیا کہ پاکستان کو ایٹمی دھماکے کر کے بھارت کو بھرپور جواب دینا چاہیے۔ ابھی دھماکوں کا فیصلہ ہی ہوا تھا کہ اس کی خبر امریکی صدر بل کلنٹن کو ہو گئی۔ امریکہ نے پاکستان کو قرضے معاف کرنے، اربوں ڈالر امداد دینے اور اس کے بدلے ایٹمی پروگرام بند کرنے کے لیے دباؤ ڈالا۔ F-16 طیارے جو پاکستان کی ملکیت تھے مگر امریکہ نے روک رکھے تھے، وہ بھی پاکستان کو دینے کا وعدہ کیا۔ پاکستان کی تاریخ میں 28 مئی کا دن ایک تاریخی دن اور بہت بڑی اہمیت کا حامل دن ہے، جب بھارت کے 5 دھماکوں کے جواب میں پاکستان نے 6 دھماکے کر کے اپنی برتری ثابت کر دی۔ 28 مئی 1998 کو مغرب سے پہلے ٹیسٹ ٹیم ہیلی کاپٹروں کے ذریعے چاغی سے خاران منتقل ہو گئی۔ وہاں ایٹم بم کا ایک آخری ڈیزائن ٹیسٹ کیا جانا تھا۔ یہ سائز میں چھوٹا تھا مگر طاقت میں چاغی والے بموں سے زیادہ تھا۔ پاکستان کے ایٹمی تجربات کی کامیابی نے پوری ٹیسٹ ٹیم کو سجدہ ریز کر دیا اور یہ زمین کا 55 ڈگری سینٹی گریڈ گرم زمین بھی سجدہ کو نہ روک سکی۔ دشمن ان تجربات سے کافی خوفزدہ ہوا اور اب اسے نظر آ رہا تھا کہ جو خواب اس نے دیکھا تھا وہ شرمندہ تعبیر نہیں ہو سکتا اور بھارت دنیا میں ایٹمی طاقت بن کر سپر پاور نہیں بن سکتا۔ پاکستانی سائنسدانوں نے بھارت کے اس خواب کو خاک میں ملا دیا تھا اور پوری پاکستانی قوم کا سر فخر سے بلند کر دیا تھا۔ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے یہ بھی ممکن نہیں کہ کسی بیرونی جارحیت کے ذریعے پاکستان کے ایٹمی اثاثہ جات کو مکمل طور پر مٹایا جا سکے۔ پاکستان عالم اسلام کی پہلی ایٹمی طاقت ہے جو کسی بھی جارحیت کا دشمن کو منہ توڑ جواب دینے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ جو طاقتیں پاکستان کے ایٹمی پروگرام کے خلاف ہیں، ان کے پاس اب صرف ایک راستہ رہ جاتا ہے کہ وہ پاکستان کو اندر سے کمزور اور غیر مستحکم بنائیں اور پاکستان کو دہشت گرد ملک قرار دے کر اسے دنیا میں بدنام کر دیں اور اسے ایک ناکام ریاست بنا دیں۔ دنیا کو شاید یہ معلوم نہیں کہ پاکستان کلمہ کی بنیاد پر معرض وجود میں آیا اور اس کی حفاظت اللہ جل جلالہ ہی فرما رہے ہیں۔ آج دنیا جانتی ہے کہ پاکستان نے ایٹم بم اپنے مایہ ناز سائنسدانوں کی انتھک محنت اور کوششوں سے بالکل اپنے طور پر بنایا ہے اور قابل فخر بات ہے کہ اس میں کسی غیر ملکی ایجنسی کی یا کسی غیر ملکی امداد یا عنصر شامل نہیں ہے۔ پاکستان کا جوہری پروگرام پیشہ ورانہ مہارت کے ساتھ نہایت اور مؤثر نظام کے تحت اپنی راہ پر گامزن ہے، کیونکہ یہ پروگرام ارض وطن کے خلاف کسی بھی قسم کی جارحیت کا دندان شکن جواب دینے کی ہر ممکن صلاحیت رکھتا ہے۔ ملکی دفاع کو ناقابل تسخیر کا صحرا بھی اسی پروگرام کو جاتا ہے۔ 28 مئی کا دن پاکستان میں یوم تشکر اور یوم تکبیر کے طور پر منایا جاتا ہے۔ ہر سال ملک بھر میں یوم تکبیر بڑے جوش و جذبے کے ساتھ منایا جاتا ہے۔ پوری قوم سربسجود ہو کر اللہ رب العزت کا شکر ادا کرتی ہے۔ ملک بھر کی تمام سماجی، غیر سماجی، سیاسی، غیر سیاسی جماعتوں کی جانب اس سلسلے میں تقریبات منعقد کی جاتی ہیں، ریلیاں نکالی جاتی ہیں، جلسے جلوس اور سیمینار منعقد کیے جاتے ہیں۔ I am proud to be a defender۔ اسی کے ساتھ ہی قمر عباس محمدی کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔